औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बगदाद से कुछ 80 किलोमीटर दूर हल्ला शहर आता है, और अगर आप उससे कुछ 5 किलोमीटर आगे बढ़े तो एक वसी और अरीज इलाका आपको नजर आएगा। खंडरात, आलिशान खंडरात हर तरफ। ये बाबुल का शहर है, गालिबन कदीम जमाने का वो वाहिद शहर जिसे हू बहू अरसर नौ तामीर किया गया है। शहर की फसील दोबारा तामीर करके, जो कि कदीम दौर में 53 मील लंबी हुआ करती थी, उसके वस्त में इंतजार गेट भी तामीर किया गया है। और यहां 30-40 फुट गलियों के दोनों तरफ 3-4 मंजिला इमारत, मकानात मौजूद है, तामीर किए गए। और ऐसा मालूम होता है जैसे मकब कमरे के ऊपर दूसरा मकब कमरा रखा हो, गोया मलका सबा की तरह बाबुल के मकानात भी मकब हैं, यानी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में बराबर। बाबुल की तामीर में इस दरवाजे की बड़ी अहमियत हुआ करती थी, क्योंकि यहां से उनके अकायद के मुताबिक देवता दाखिल होते थे, और इसी मुनासबत से शहर का नाम बाब या बाबुल पड़ा। यही वो तारीखी शहर है जहां एक दौर में नमरूद की बादशाह थी, जिसने खुदाई का दावा किया था, और फिर अल्लाह ने एक मच्छर से उसे जलील किया। और यही वो बख्त नसर बादशाह भी तख्त नशीन हुआ, जिसने यहां वो मुअल्लक बागात तामीर करवाए, जो कि दुनिया के 7 कदीम अजायबात में शुमार होते थे। नमरूद के महल के खंडरात अब तक वहां मौजूद हैं, जो कि 38 किलोमीटर पर फैला हुआ है। और यहीं कहीं वो कुआं भी है जहां हारूत और मारूत कैद है। ईसाइयों का ईमान है कि ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी से पहले दुनिया में 2 बड़ी सल्तनतें होंगी। एक पर तो मैं गुजरी नशिस्त में बयान कर चुका कि 2 जानवरों या बीस्ट का कब्जा होगा, और दूसरी सल्तनत यहां पे बाबुल में होगी। 2015 में किताब द बेबीलोन कोड सॉल्विंग द बाबुल्स ग्रेटेस्ट एंड टाइम मिस्ट्री इस नाम से शाये हुई, जिसमें बयान हुआ कि आखिरुज़्ज़मा के हवाले से वो तमाम पेशगोइयां जो कि अंजील की किताब पैदाइश में बाबुल के मीनार से जिनका एक ताल्लुक बनता है, वो वहां से शुरू होती हैं, और फिर पेशगोइयां एक बड़ी जंग हरमजदौन या आर्मगेडन के जिक्र पे खत्म होती है। ये एक बेस्ट सेलर किताब है, अमेरिका में, मगरिब में इंतहाई मकबूल किताब। इसमें इशारों या कोड्स वर्ड्स हैं, और हमें उस बस्ती का कुछ सुराग देते हैं, तबाहशुदा बाबुल के मीनार। कई लोग बाबुल के मीनार को, कई उलमा शैतानी दौर या नमरूद की एक इलामत समझते हैं, जबकि ईसाई उसकी अहद जदीद में तामीर को इस सल्तनत की दोबारा अरसर नौ ज़हूर होना बयान करते हैं, जहां से बख्त नसर बादशाह आके हैकल सुलेमानी को तबाह करके लूट के चला गया था, और ताबूत सकीना भी गायब हो गया था, और बहुत से बनी इसराइल के कबाइल भी उसके साथ ही चले गए थे, गायब हो गए थे, लॉस्ट ट्राइब जिन्हें मैं कह चुका हूं। लेकिन इस बार वो इलाका आखिरुज़्ज़मा में उनके कब्जे में होगा, उनकी पेशगोई के मुताबिक, यानी जानवर दूसरी सल्तनत पे होंगे, बीस्ट, और ये जो इलाका है ये ईसाइयों के पास होगा, 2 सल्तनतें। कुरान मजीद में कई मकामात पर इस बस्ती की तरफ इशारा है, और यकीनन ये आखिरुज़्ज़मा में बड़े मार के तय यही ज़मीन करबला है, क्योंकि ईसाइयों का तो ईमान है कि यहीं पर उनकी एक सल्तनत दोबारा ज़हूर पजीर होगी। जैसे यहूदी एक और इलाके को अपनी बड़ी सल्तनत कहते हैं, ईसाई इस जगह को अपनी बड़ी सल्तनत कहते हैं। आखिरुज़्ज़मा की अलामत कुबरा में से बाज़ ज़माने से मुतल्लिक हैं, जैसा कि खुश्क साली, खसफ,
بعض کا تعلق لوگوں سے ہے، مثلا مردوں کی تعداد میں کمی اور عورتوں کی کثرت، یا پھر کم عقل اور جاہل ترین انسانوں کا حکمراں ہو جانا۔ بعض کا تعلق انسانی اخلاق سے ہے، یعنی لونڈی کا اپنی مالکن کو جنم دینا یا زنا کام ہو جانا۔ لیکن کچھ کا تعلق آسمانوں سے ہے، جیسے سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، اور ایک ایسی ہی عام ترین علامت ایک دھوئیں کا نمودار ہونا ہے۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تو آپ اس دن کا انتظار کیجئے جب آسمان صاف دھواں لائے گا، جو لوگوں کو ڈھانپ لے جائے گا، کہا جائے گا کہ یہ دردناک عذاب ہے۔ کافر کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہم سے یہ عذاب ہٹا دے، بلا شبہ ہم ایمان لانے والے ہیں۔ ان کے لیے نصیحت کیوں کر ہوگی جبکہ ان کے پاس ایک کھول کھول کے بیان کرنے والا رسول آ گیا۔ یہ سورت دخان کی آیات ہیں۔ دخان کا مطلب ہی دھواں ہے، یعنی دھوئیں کے لفظ پر قرآن شریف میں ایک مکمل سورت ہے۔ روایت ہے کہ یہ دھواں تمام زمین کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، جس سے مسلمانوں کو صرف گھٹن، نزلہ یا زکام کی کیفیت ہوگی، جبکہ کفار کے لیے یہ دھواں انتہائی تکلیف دہ ہوگا۔ علماء کے نزدیک صدیوں سے یہ بحث جاری ہے کہ سورۃ دخان میں جس دھوئیں کا ذکر ہوا، کیا وہ علامات قیامت سے متعلق ہے، علامات کبریٰ میں سے ایک ہے، یا پھر وہ واقعہ ہے جب قریش مکہ کا ظلم حد سے زیادہ بڑھ گیا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی تھی کہ یا اللہ ایک قحط بھیج کر میری مدد فرما، تاکہ اس طرح یہ لوگ خوف اور مصیبت کی وجہ سے تجھ پر ایمان لے آئیں، تجھے یاد کریں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول فرمائی تھی، اور مکے میں اس قدر شدید قحط پڑا تھا کہ لوگ بلبلا اٹھے تھے، چیخ اٹھے تھے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سورت میں جس دھوئیں کا ذکر ہے وہ علامات قیامت سے متعلق نہیں، بلکہ قریش جب شدید قحط کے زمانے میں ارد گرد دیکھتے تو انہیں زمین و آسمان کے درمیان خلا میں ہر طرف دھواں نظر آتا، جو کہ اکثر خشک سالی کے باعث بارش بند ہونے کے دوران گرد و غبار وغیرہ کی صورت فضا میں نظر آتا ہے، جبکہ کئی صحابہ اسے قیامت سے قبل رونما ہونے والی اہم ترین علامتوں میں سے ایک سمجھتے ہیں۔ ان آیات کو اور ان کے دلوں میں اس وقت بھی خوف موجود تھا، جیسا کہ ایک روایت کے مطابق حضرت عبداللہ ابن ابی ملیکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ آج رات مجھے نیند نہیں آئی حتیٰ کہ صبح ہو گئی۔ میں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہوئی تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ لوگوں نے بتایا کہ آج رات ایک دمدار ستارہ طلوع ہوگا، تو میں خوف زدہ ہو گیا کہ کہیں دھواں نہ چھوڑ دیا گیا ہو، اور میں سو نہ سکا حتیٰ کہ صبح ہو گئی۔ بعض محققین کا خیال ہے کہ قیامت سے پہلے دھوئیں سے مراد شدید قسم کی مختلف گیسوں کا اخراج ہے، جو کہ اس دور کے مختلف ہتھیاروں یا کارخانوں وغیرہ میں استعمال کی جا رہی ہوں گی۔ ایٹمی اسلحے کی بے پناہ دوڑ اور ماحولیاتی آلودگی، کلائمیٹ چینج، جس نے پوری دنیا کو گھیر کے رکھ لیا ہے، اس سے کوئی بھی شخص یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگا سکتا کہ اس دنیا کی بقا شدید خطروں کی زد میں ہے۔ گزری چند دہائیوں کے دوران ہولناک حادثوں میں نظر ڈالیں تو ایک لرزش سی طاری ہو جاتی ہے۔ 1945 میں جاپانی شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی پر تب قیامت ٹوٹ پڑی جب ایٹم بم کے دھماکوں سے شہر کے شہر روئی کے گالوں کی طرح اڑ گئے، اور ہزاروں لاکھوں انسانی زندگیاں پلک جھپکتے فنا ہو گئی۔ آج تک لوگ ان آبادیوں میں جاتے ہوئے ڈرتے ہیں۔ اور پھر اسی طرح ایک صبح بھارتی شہر بھوپال کے لوگوں کے لیے بھی موت کا پروانہ آ گیا کہ ایک کیمیا ساز فیکٹری کا نظام اچانک وہاں بریک ڈاؤن ہو گیا، اور ذخیرہ شدہ زہریلی گیس فضا میں اس طرح پھیلی کہ شہر کا بڑا حصہ اس کی زد میں آ گیا۔ ہزاروں لوگ لقمہ اجل بن گئے، اور کئی کے اعضاء ہمیشہ کے لیے ناکارہ ہو گئے۔ اور اسی طرح پھر چرنوبل کا ایک ایٹمی ری ایکٹر 1988 میں زہریلی گیسیں وہاں اس طرح خارج ہوئیں کہ آج تک
اطراف کی تمام آبادیوں میں تابکار شعاعوں کی وجہ سے جان لیوا جلدی امراض کا خطرہ ہے۔ یہاں جدید سائنسی ٹیکنالوجی کا ذکر بھی ضروری ہے جس کے ذریعے مصنوعی بادل یا دھواں پیدا کیا جا سکتا ہے، اور 1984 میں 4 مغربی ملکوں نے مل کر ایسا بڑا مصنوعی بادل تخلیق کیا جو 2000 میل طویل اور وہ فضاؤں میں 33 منٹ تک تیرتا رہا۔ 2022 میں قطر میں ہونے والے فیفا فٹ بال ورلڈ کپ میچوں کے دوران موسم کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے بڑے پیمانے پر مصنوعی بادل چھوڑے جانے کی تیاریاں ہیں۔ گویا جہاں ایک طرف ہم اس دھوئیں کو آخر الزماں کی علامات کبریٰ میں سے ایک تصور کرتے ہیں، وہاں یہ بات بھی ذہن میں رہنی چاہیے کہ جدید سائنس یہ وہ ٹیکنالوجی جو بڑی دجالی ریاست کی علامت بھی، جسے کچھ لوگ کہتے ہیں، اب دھوئیں اور بادل بنانے پر بھی مکمل طور پہ غالب آ چکی ہے۔ کئی سال سے ہم دیکھ رہے ہیں ان طیاروں کو بھی جو دھواں چھوڑتے ہیں آسمان پر پرواز کے دوران، اور پھر وہ دھواں دیر تک آسمان پر رنگدار بادلوں کی صورت موجود رہتا ہے، یا پھر مختلف تقاریب یا گانے بجانے کی محفلوں میں مصنوعی دھواں چھوڑے جانے کی مشینیں، یہ سب کچھ تو پرانا ہو چکا۔ کلاؤڈ سیڈنگ یا آرٹیفیشل پریسپیٹیشن وہ طریقہ ہے جس سے ہم مصنوعی بارش بھی برسا سکتے ہیں، اور کچھ سال پہلے کراچی میں ایسا کرنے کے منصوبے بھی پیش کیے گئے تھے۔ نمک یا سوڈیم کلورائڈ یا عام نمک کو آپ 200 لیٹر پانی کے ساتھ ملا کر بادلوں پہ چھڑکیں اور نتیجتاً بارش ہو جائے گی۔ بادلوں پر بھی انسان کو کنٹرول اور بارشوں پر بھی، یعنی ان قوتوں کی گرفت تمام دنیا پر انسانوں یا ٹیکنالوجی کے ذریعے مضبوط ہوتی چلی جائے گی۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک روز ہم قیامت کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا کہ تم کیا گفتگو کر رہے ہو؟ تو ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہم قیامت کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ہرگز قائم نہ ہوگی جب تک تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو، جن میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال اور دھوئیں کا ذکر کیا۔ دھواں، دجال، آرمگیڈن، چنگاڑ یا چیخ علامت کبریٰ کی بڑی نشانی۔ ایک وقفہ اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہوں۔ خوش آمدید۔ اللہ تعالیٰ کی صفت عدل و انصاف اور حکمت کا تقاضا ہے کہ اس نے ہدایت اور بربادی دونوں رستوں کی خوب نشاندہی کی ہے۔ اب جس کا دل چاہے اطاعت گزار بندہ بنے اور جو چاہے بھٹک جائے اور اللہ کے احکامات کی حکم عدولی کرے۔ اللہ کے نزدیک اصحاب جنت اور اصحاب جہنم ہرگز برابر نہیں۔ آگ والے دوزخی اور باغ والے جنتی کبھی برابر نہیں ہو سکتے، جنتی ہی کامیاب ہیں۔ عربی زبان میں یہ امر مسلمہ ہے کہ جس شے کے نام زیادہ ہوں، بہت زیادہ ناموں سے جسے پکارا جاتا ہو، وہ اسی درجہ اہمیت کے حامل ہوتی ہے۔ نار جہنم کی اہمیت اور شدت کے پیش نظر اس کے بھی کئی نام قرآن میں استعمال ہوئے ہیں، جن میں جہنم مشہور ترین ہے، جو کہ جہم لفظ سے نکلا ہے اور معنی ہے تیوری چڑھانے، سختی برتنے اور تاریکی پھیلانے کی۔ عربی میں لفظ حاویہ ہوا سے نکلا ہے اور اس کے معنی گہرائی میں گرنے کے ہیں، جبکہ حجیم لفظ حجم سے نکلا ہے اور اس کے معنی ہے آگ کے بڑے شدت سے بھڑکتے شعلے۔ چند مقامات پر یوم مستقر بھی کہا گیا، اور مستقر سے مراد وہ شدید حرارت ہے جو مختلف اشیاء کو پگھلا کر رکھ دیتی ہے۔ وہ فرشتے جو جہنم کے داروغہ ہیں وہ بہت سخت گیر اور بڑے طاقتور ہوں گے، اور ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو تم خود کو اور اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں، اس پر تند مزاج اور سخت گیر فرشتے مقرر ہیں۔ اللہ انہیں جو حکم دے وہ اس کی نافرمانی نہیں کرتے اور وہی کرتے ہیں جو انہیں حکم دیا جاتا ہے۔
जहन्नुम के 19 दरोगे हैं जिनके कदो कामत का अंदाजा हमें नाकस अकल नहीं दे सकती। कुरान कहता है मैं जल्द उसे सकर या जहन्नुम में डालूंगा। आप क्या समझते हैं सकर क्या है? वो ना बाकी रहेगी और ना छोड़ेगी, चमड़ी झुलसा देने वाली है। उस पर 19 फरिश्ते मुकर्रर हैं और हमने फरिश्ते ही दोज़ख के निगरान बनाए हैं। कुरान शरीफ में उस फरिश्ते के बाकायदा नाम के साथ जिक्र है जो कि जहन्नुम के दरोगों का सरबराह होगा, और वो दरोगा जहन्नुम को पुकारेंगे, ए मालिक तेरा रब हमारा काम ही तमाम कर दे। वो कहेगा बेशक तुम हमेशा इसी अजाब में रहोगे। गोया उसका नाम मालिक होगा, उस फरिश्ते का, बड़े फरिश्ते का। कुरान शरीफ में बयां होता है कि जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं और यकीनन उन सब के वादे की जगह जहन्नुम है, उसके 7 दरवाजे हैं। उन गुमराहों में से हर दरवाजे के लिए एक तकसीम शुदा हिस्सा है। ये 7 दरवाजे तह बतह हैं, पहले एक भरेगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, और यूं जहन्नुम के तमाम दरवाजे पुर हो जाएंगे। वहां आग हमेशा भड़कती रहती है और उसका ईंधन पत्थर और इंसान है। ये पत्थर स्याह गंधक के बने हैं और मुराद पत्थर के बुत और मूर्तियां हैं जिन्हें उनके पुजारियों को यह दिखाने के लिए जहन्नुम में डाला जाएगा कि देखो तुम जिन चीजों को खुदा समझते थे वो खुदा नहीं थी। तुम कहते थे वो तुम्हें नफा देंगे, हालांकि वो खुद तुम्हारे साथ आग में जल रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये आग जिसे इंसान जलाता है, ये आग नारे जहन्नुम का 70वां हिस्सा है। साहबा ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, जलाने के लिए तो ये आग बहुत काफी है। फरमाया उसके बावजूद वो आग इस आग के मुकाबले में 70 गुना ज्यादा गर्म और शिद्दत के साथ होगी। अल्लाह ताला ने जब से नारे जहन्नुम तख्लीक की है वो मुसलसल भड़क रही है। कयामत के रोज नारे जहन्नुम को बतौर खास मजीद ईंधन फराहम किया जाएगा जिसके बायस वो और भड़केगी। इस ईंधन में वो अफराद शामिल होंगे जो आमाल सालिहा की अंजाम दही के सिलसिले में अखलास से काम नहीं लिया करते थे। वजह उसकी ये कि अल्लाह ताला के नजदीक आमाल सालिहा की कबूलियत के लिए एक ही शर्त है और वो है इखलास। अहले जहन्नुम और अहले जन्नत के दरमियान गुफ्तगू भी हुआ करेगी, पुकारा भी करेंगे, मुख्तलिफ पुकारे होंगी, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, और जन्नत वाले दोज़ख वालों से पुकार कर कहेंगे कि बेशक हमारे रब और हमसे जो वादा किया था वो हमने सच्चा पाया। तो क्या तुमने भी वो वादा सच्चा पाया जो तुम्हारे रब ने तुमसे किया था? वो जहन्नुमी कहेंगे हां। फिर ऐलान करने वाला उनमें ऐलान करेगा कि इन जालिमों पर अल्लाह की लानत है जो अल्लाह की राह से रोकते थे और वो आखिरत का इनकार करने वाले थे। गोया पहली पुकार, पहली गुफ्तगू जन्नत वालों की तरफ से अहले जहन्नुम को तब होगी जब वो तमाम नेमतें पा लेंगे, यानी जन्नत वाले। दूसरी पुकार अहले आराफ की तरफ से आएगी। वो अहले जन्नत को पुकारेंगे और सलाम कहेंगे। अहले आराफ वो लोग होंगे जिनकी नेकियों और बुराइयों के पलड़े बराबर होंगे और इसलिए उन्हें जन्नत और जहन्नुम के दरमियान आराफ में ठहराया जाएगा। वो अहले जन्नत और अहले जहन्नुम को उनके हुलियों से बखूबी पहचानेंगे। इरशाद बारी ताला है, और इन दोनों गिरोहों के दरमियान पर्दा होगा और आराफ पे कुछ लोग होंगे जो हर एक को उनकी अलामतों से पहचानते होंगे और वो उन जन्नतियों को पुकार कर कहेंगे कि तुम पर सलाम हो। आराफ वाले अभी जन्नत में दाखिल ना हुए होंगे लेकिन वो उसकी उम्मीद रखते होंगे। तीसरी पुकार भी अहले आराफ की तरफ से ही होगी, लेकिन इस बार वो अहले जहन्नुम को आवाज देंगे और वो उन्हें अजाब होता देखेंगे, उनकी चीखों पुकार सुनेंगे तो उन्हें मलामत करेंगे और कहेंगे कि तुम्हें क्या दिया तुम्हारे घुमंड ने
तुम्हारी बेराह रवी ने, जुल्म और सितम और धोखा फरेब से तुमने दुनिया अपने अपने मफादात तो हासिल कर लिया, अब यहां से निकल के दिखाओ तो जाने। कुरान बयान करता है कि और जब उनकी आंखें दोज़खियों की तरफ फेरी जाएंगी तो कहेंगे कि ए हमारे रब, तू हमें जालिम लोगों के साथ ना कर। और अराफ वाले कुछ ऐसे लोगों को पुकारेंगे जिन्हें वो उनकी खास इलामतों से पहचानते होंगे। वो कहेंगे कि तुम्हें तुम्हारे गिरोह ने कोई फायदा नहीं दिया और ना उस तकब्बुर ने फायदा दिया जो तुम करते थे। क्या यही वो लोग हैं जिनके बारे में तुम कसमें खाते थे कि अल्लाह उन पे रहमत नहीं करेगा? उनसे तो कह दिया गया कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ, तुम पर कोई खौफ नहीं और ना तुम गमगीन होगे। फिर चौथी पुकार गूंजेगी जो नाकामी और नामुरादी की पुकार होगी, और अजाब में मुब्तला अहले जहन्नुम जन्नत वालों को पुकारेंगे और पानी मांगेंगे। और तब जन्नत से जवाब कुरान यूं बयान करता है, और दोज़ख वाले जन्नत वालों को पुकार कर कहेंगे कि तुम कुछ पानी हम पर डाल दो या उस रिस्क में से जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है कुछ हमें अता कर दो। जन्नती कहेंगे कि बेशक अल्लाह ने ये दोनों चीजें काफिरों पर हराम कर दी हैं। वो लोग जिन्होंने अपने दीन को खेल तमाशा बना लिया था और उन्हें दुनियावी जिंदगी ने धोखे में डाले रखा, चुनांचे आज हम उन्हें उसी तरह भुला देंगे जिस तरह उन्होंने अपनी उस दिन की मुलाकात को भुला दिया था और जैसा कि वो हमारी आयतों का इनकार करते थे। उलमा की अक्सरियत की राय में निदा और पुकार का यह सिलसिला तब शुरू होगा जब अहले ईमान पुल सरात को अबूर कर जाएंगे और मुड़कर जहन्नुम में गिरने वालों की तरफ देखेंगे, तभी उनके दरमियानी गुफ्तगू होगी। पुल सरात जहन्नुम के ऊपर बांधा जाएगा जो कि तलवार से ज्यादा तेज और बाल से ज्यादा बारीक होगा। उसकी लंबाई 1 माह की मुसाफत के बराबर होगी और उस पर सादान बूटी जैसे कांटे होंगे और उस पर गहरी तारीकी अंधेरा छाया होगा। और जो लोग अल्लाह पर ईमान ना लाए थे वो पुल सरात से ना गुजरेंगे बल्कि पहले ही जहन्नुम की तरफ भेज दिए जाएंगे, पुल सरात की तरफ नहीं जाएंगे। पुल सरात से सिर्फ इस्लाम के नाम लेवा ही गुजरेंगे जिनमें मोमिनीन या मुनाफिकीन दोनों तरह के लोग होंगे। पुल सरात पर छाई तारीकी का, अंधेरे का गुजरने वालों पे क्या असर होगा, इस बारे में कुरान कहता है मुनाफिकीन मोमिनीन से अलहदा होकर पीछे रह जाएंगे और मोमिनीन आगे बढ़ जाएंगे। एक बड़ी दीवार रोशनी की दरमियान में आ खड़ी होगी। उस दिन मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें उन लोगों से जो ईमान लाए कहेंगे कि तुम हमारा इंतजार करो ताकि हम भी तुम्हारे नूर से कुछ रोशनी हासिल कर लें। उनसे कहा जाएगा कि अपने पीछे लौट जाओ और फिर नूर की तलाश करो। तब उनके दरमियान एक दीवार हायल कर दी जाएगी जिसका एक दरवाजा होगा, उसके अंदर रहमत होगी और उसके बाहर की तरफ अजाब होगा। गोया अहले ईमान को पुले सरात पर नूर अता होगा, रोशनी मिलेगी जो तारीकियों को मुनव्वर करके उन्हें आगे ले जाएगी। और मुनाफिकीन उनसे कुछ रोशनी मांगेंगे लेकिन एक दीवार दरमियान में हायल हो जाएगी जिसके एक तरफ रहमत और दूसरी तरफ भटकते हुए मुनाफिकीन पीछे रह जाएंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि पुल सरात से सबसे पहले मैं यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेरी उम्मत गुजरेंगे और उस रोज रसूलों के अलावा कोई गुफ्तगू नहीं करेगा जिनके लबों पर यह दुआ होगी कि या अल्लाह सलामत रखना। और जब अहले ईमान पुल सरात पर से गुजरेंगे तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां खड़े दुआ फरमा रहे होंगे कि ए मेरे रब सलामत रखना। ये जन्नत और जहन्नुम कहां है? क्या आसमानों पर, इसी कायनात या कहकशाओं में, या उससे परे? एक वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर हो। खुशामदीद। दरिया सीहान आर्मीनिया के पहाड़ों से निकलता और जनूब की तरफ बहता एक दरिया है जो बहरे मुतवस्सत में जाके गिरता है, जबकि दरियाए जिहान अल-बुस्तान के नजदीक एक बड़े चश्मे से निकल के खलीज इस्कंदरौन में जा गिरता है।
دنیا کے 4 دریاؤں کے بارے میں حدیث میں ارشاد ہوا کہ سیجان، جیحان، فرات اور نیل، یہ چاروں جنت کے دریا ہیں۔ مطلب یہ کہ ان چاروں دریاؤں کا سرچشمہ جنت میں ہے۔ ویسے بھی دریاؤں اور ندی نالوں کا پانی زیادہ تر بارش کا پانی ہوتا ہے جو آسمان سے برستا ہے، اور وہی پانی دریاؤں میں بہتا اور جھیلوں کو بھرتا ہے۔ لیکن ان 4 دریاؤں کے بارے میں بیان ہوا کہ ان کا پانی جنت سے ملتا ہے۔ اور پھر اسی موضوع سے متعلق لفظ کوثر، اس پہ قرآن شریف کی ایک مکمل صورت ہے۔ اے نبی، یقیناً ہم نے آپ کو کوثر عطا کی۔ کوثر کا لفظ کثرت سے ماخوذ ہے، یعنی بہت زیادہ۔ علماء میں اس بات پہ اختلاف ہے کہ قرآن میں جس کوثر کا ذکر ہے وہ میدان حشر میں ہوگی یا پھر وہ دریائے کوثر جو کہ جنت میں ہے، اور جس کا تذکرہ کئی مستند احادیث میں بھی ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں جنت میں داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک دریا ہے جس کے کنارے جا بجا موتی کے خیمے نصب ہیں۔ میں نے پانی کے بہاؤ میں ہاتھ ڈالا تو نہایت عمدہ کستوری ہاتھ آئی۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کیسا دریا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ یہ وہی کوثر ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہے۔ جنت کے 8 دروازے بیان ہوتے ہیں، جبکہ 100 درجات جن میں بلند ترین فردوس ہے، اور پھر اس کے اوپر الرحمن کا عرش ہے۔ ایک اور لفظ جس کا تذکرہ یہاں لازم ہے وہ ہے میزان یا ترازو، اور ہم قیامت کے دن انصاف کے ترازو رکھیں گے، پھر کسی شخص پر کچھ ظلم نہ ہوگا، اور اگر رائی کے دانے کے برابر بھی عمل ہوگا تو ہم اسے تولنے کے لیے لے آئیں گے، اور ہم حساب کرنے والے کافی ہیں۔ اعمال بھی تولے جائیں گے اور صاحب اعمال بھی۔ کچھ عرصے پہلے ناسا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا تھا کہ انہوں نے ایک نئی کہکشاں یا گیلیکسی دریافت کی ہے، جسے انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی کہکشاں یا گیلیکسی آف کرائسٹ کا نام دے دیا تھا، کیونکہ وہ اتنی منور اور روشن تھی کہ انہوں نے گمان کر لیا تھا کہ شاید وہ کہکشاں جنت ہے، لیکن وہ جنت نہیں۔ آخر الزماں میں اس کائنات سمیت تمام کائناتوں کا، کہکشاؤں کا فنا ہو جانا، لیکن جنت و جہنم جو کہ ذہنی کیفیت نہیں بلکہ حقیقت ہے، خواب نہیں ہے، وجود رکھتی جگہیں ہیں، ان کا موجود رہنا یا وہ اب بھی موجود ہیں اور ہمیشہ رہیں گی آخر الزماں کے بعد بھی۔ لیکن معراج کی شب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدیوں پہلے زمان و مکان کی قید سے آزاد ہو کر بہت آگے جا کے سزا و جزا کے مناظر دیکھ کے آنا۔ لیکن ایک اہم سوال ایک اور بھی ہے، اور وہ یہ کہ دجال کا معاملہ، اس کے مارے جانے کے بعد کیا ہوگا؟ کیا میدان حشر میں عام کافروں یا منافقین کے ساتھ اسے لایا جائے گا؟ ایک غیر معمولی، غیر مرئی قوتیں رکھتا دجال، کیا برزخ، حشر اور اس کے بعد کے مراحل، اس کے معاملات الگ تھلگ ہوں گے؟ اور معراج کے شب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کیوں نہیں آیا کسی جگہ جہنم میں، خاص طور پہ جب آپ وہاں پہ مختلف عذاب دیکھ رہے تھے؟ اگلی نشست میں پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔